हुए। Meher Bano Qureshi on behalf of Elan. It's truly an honor. Thank you so much. Deep pockets. क्या आप जानते हैं कि अडयाला जेल में कैद पीटीआई के नायब कप्तान शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान की क्या रिश्तेदारी है जिसे मीडिया पर नहीं बताया जाता। हजरत बहाउद्दीन जिक्रिया मज़ार के सजादा नशी शाह महमूद कुरैशी का सियासी पस मंज़र और माजी कैसा है। 2 सदियों से मुल्तान की सियासत पर हावी इस कुरैशी खानदान की लड़की मेहर बानो कैसे अपने खानदानी रवायत को तोड़कर सियासत कर रही है। 17वीं तरमीम के बाद से तनकीद का सामना करने वाले ज़ैन हुसैन कुरैशी को उनके चचा कुरैशी खानदान का दज्जाल क्यों कहते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं पाकिस्तान की ताकतवर पॉलिटिकल फैमिली की नस्ल दर नस्ल सियासत का मुकम्मल रिकॉर्ड आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। आप देख रहे हैं इलेक्शन बॉक्स और मैं हूँ मरियम खुर्शीद। मेरे इंस्टा अकाउंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो लेट्स बिगिन। मुल्तान का कुरैशी खानदान तकरीबन 2 सदियों से किसी न किसी शक्ल में इक़्तिदार में रहा है। कुरैशी खानदान की ये हिस्ट्री रही है कि हमेशा घर के मर्द ही सियासत के ऐवानों में नजर आए, लेकिन ये रवायत ख़त्म हो चुकी है क्योंकि शाह महमूद कुरैशी की साहबजादी फैशन और मीडिया इंडस्ट्री छोड़कर सियासत करती नजर आती हैं। दोस्तों, मैं वीडियो में आगे चलकर मेहर बानो कुरैशी के हवाले से चंद दिलचस्प फैक्ट्स भी आपके साथ शेयर करूंगी। शाह महमूद कुरैशी के दादा मुरीद हुसैन कुरैशी पाकिस्तान बनने से पहले सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर थे। याद रहे कि शाह महमूद कुरैशी के भाई का नाम भी मुरीद हुसैन कुरैशी है जो पंजाब असेंबली के रुकन मुंतखब हो चुके हैं। यही मुरीद कुरैशी है जिनके अपने भाई से गद्दी नशीनी पर कई इख्तलाफात हैं। गुज़श्ता बरस आपने ये वीडियो देखी होगी जब मखदूम मुरीद हुसैन कुरैशी का पारा हाई हो गया और उन्होंने अपने भतीजे ज़ैन कुरैशी को डांटते हुए कहा था कि तुम कुरैशी खानदान का दज्जाल हो। ये लड़का दज्जाल है, कुरैशी खानदान का। ये दज्जाल है, कुरैशी खानदान में दज्जाल पैदा हुए। और सबर, ये सियासत नहीं है, मेरे दादा की मज़ार है, यहाँ तमाशा नहीं चलेगा। वो चाचा आएगा, चाचा मारेगा इसका। अब बाहर निकल। उस वक्त तो पीटीआई वालों ने ज़ैन हुसैन कुरैशी को ये कहते हुए सपोर्ट किया था कि चूंकि मुरीद कुरैशी पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं, यही वजह है कि वो सियासत की वजह से अपने भाई शाह महमूद और उसकी औलाद को ऐसे ट्रीट करते हैं। जबकि 26वीं तरमीम के बाद से पीटीआई वाले भी ज़ैन हुसैन कुरैशी से नाराज नजर आते हैं और एक बार फिर से मुरीद कुरैशी का ये क्लिप वायरल है जिसमें वो अपने भतीजे को खरी खरी सुना रहे हैं। किताबों का मुताला करें तो मालूम होगा कि शाह महमूद कुरैशी के परदादा, जिनका नाम शाह महमूद कुरैशी अव्वल था, ने 1857 की जंग आज़ादी में अंग्रेज़ों का साथ दिया था और उन्होंने बरतानवी साम्राज्य के साथ मिलकर जंग आज़ादी के हीरो राय अहमद खान खल के खिलाफ लश्कर कुशी भी की थी। जब राय अहमद खान खल शहीद हो गए तो अंग्रेज़ों ने एजाज़ में शाह महमूद कुरैशी अव्वल को शाह रुकन आलम की गद्दी हवाले की और हज़ारों एकड़ ज़मीन का तोहफा भी दिया था। वकील अंजुम की किताब सियासत के फ़िरऔन में भी जंग आज़ादी के हवाले से दरबार बहाउद्दीन ज़िक्रिया के सज्जादा नशी मखदूम शाह महमूद कुरैशी अव्वल की अंग्रेज़ सरकार से वफादारियों का जिक्र है। शाह महमूद कुरैशी के दादा की तरह उनके वालिद मखदूम मोहम्मद सज्जाद हुसैन कुरैशी भी सियासत के बड़े खिलाड़ी रहे हैं। सज्जाद कुरैशी कई बार MNA बनते रहे हैं। जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक के मार्शल लॉ के ज़माने में उन्हें सूबा पंजाब का गवर्नर बनाया गया था। तब नवाज शरीफ पंजाब के चीफ मिनिस्टर थे। ये वही दौर था जब मखदूम सज्जाद हुसैन कुरैशी के जवान साल फर्जंद शाह महमूद कुरैशी सियासत के गुर सीख रहे थे। 1985 के इंतखाबात में शाह महमूद सूबाई सीट पर जावेद हाशमी को शिकस्त देकर पहली बार MPA बने थे। 1988 के आम इंतखाबात में शाह महमूद कुरैशी के वालिद मखदूम सज्जाद हुसैन कुरैशी उन्हें इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद का टिकट दिलवाने में कामयाब हुए और वो इलेक्शन भी जीते और उन्हें वज़ीर आला नवाज शरीफ ने अपनी काबीना में शामिल करते हुए प्लानिंग एंड डेवलपमेंट का कलमदान दिया था। 90 के जनरल इलेक्शन में शाह महमूद कुरैशी हैट्रिक करते हुए MPA बने तो इन्हें वज़ीर आला पंजाब गुलाम हैदर वाई ने खजाना और मनसूबाबंदी की वजारत दी। 1993 के बाद से शाह महमूद कुरैशी कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ने लगे। निस्फ सदी तक मुस्लिम लीगी रहने वाले कुरैशियों का ये ख़ानदान अब बेनज़ीर भुट्टो की
پیپلز پارٹی میں شامل ہو چکا تھا۔ 93 کی اسمبلی میں وزیر اعظم بے نظیر بھٹو نے شاہ محمود کو پارلیمانی امور کا اسٹیٹ منسٹر بنایا۔ 1997 میں انہیں اپنے روایتی حریف سے پہلی بار شکست ہوئی اور وہ قومی اسمبلی تک نہ پہنچ سکے۔ مشرف دور حکومت میں شاہ محمود قریشی 2002 تک ملتان شہر کے میئر کے طور پر اپنی ذمہ داریاں نبھاتے رہے۔ 2002 کے عام انتخابات میں شاہ محمود قریشی نے مخدوم جاوید ہاشمی کو 32,000 ووٹوں کی برتری سے شکست دے کر پرانا حساب برابر کر دیا۔ 2008 کے جنرل الیکشن میں شاہ محمود قریشی تیسری مرتبہ MNA بنے تو انہیں یوسف رضا گیلانی کابینہ میں پاکستان کا وزیر خارجہ بنایا گیا۔ پھر کچھ سال بعد پارٹی قیادت سے اختلافات کے باعث انہوں نے وزارت کو چھوڑ دیا اور یوں وہ عمران خان کی تحریک انصاف میں شامل ہو گئے اور آج کے وقت میں پاکستان تحریک انصاف کے نائب کپتان شاہ محمود قریشی اڈیالہ جیل میں قید ہیں۔ جماعت غوثیہ کے روحانی پیشوا مخدوم شاہ محمود قریشی کا باب القریش دولت گیٹ ملتان میں آبائی گھر ہے۔ شاہ محمود قریشی کی شادی باغبان پورہ لاہور کی مشہور میاں آرائی فیملی کی لڑکی سے ہوئی۔ شاہ محمود کی اہلیہ مہرین قریشی سابق گورنر پنجاب میاں امیر الدین کے گھرانے سے ہیں۔ مہرین کے کزن میاں محمد یوسف صلاح الدین علامہ محمد اقبال کے سگے نواسے ہیں۔ یہی میاں صلاح الدین ماضی میں الیکشن جیت کر رکن اسمبلی بنتے رہے ہیں۔ دنیا نیوز کے ایک آرٹیکل سمدی ہم زلف بھائی بہنوئی اس پرچم کے سائے تلے کے مطابق جہانگیر ترین کی بیوی کے بھائی مختوم سید احمد محمود اور شاہ محمود قریشی بھی ایک دوسرے کے سمدی لگتے ہیں۔ جہانگیر ترین کے خالہ زاد بھائی ہمایوں اختر خان کی شادی جنرل زاہد علی اکبر کی بیٹی سے ہے۔ جنرل زاہد علی عمران خان کے سگے خالو جنرل واجد علی برکی کے بھانجے تھے۔ یہی واجد علی برکی شوکت خانم کے بہنوئی ہونے کے ساتھ ساتھ ان کے کزن بھی تھے۔ ایک بار پھر سے قریشی فیملی پر واپس آتے ہیں۔ شاہ محمود قریشی شادی کے بعد برطانیہ مقیم ہو گئے تھے۔ یہاں کیمبرج میں ان کی بیٹی کی پیدائش ہوئی جس کا نام مہربانو رکھا گیا۔ ان کی دوسری بہن کا نام گوہر بانو جبکہ بھائی کا نام زین حسین قریشی ہے۔ مہربانو ایک طویل عرصے تک میڈیا اور شوبز انڈسٹری سے وابستہ رہی۔ وہ ختیجہ شاہ کے کپڑوں کے مشہور برانڈ اعلام میں بطور مارکیٹنگ ہیڈ کام کرنے کا تجربہ بھی رکھتی ہیں۔ And the award goes to Elam. Meher Bano Qureshi on behalf of Elam. I would just like to thank everybody on behalf of Khatija Shah. It's truly an honor. Thank you so much. جن دنوں مہربانو قریشی کراچی میں مقیم تھی تو ایسے میں ان کے بھائی زین قریشی امریکہ کے سیکرٹری آف اسٹیٹ جان کیری کے آفس میں انٹرنشپ کر رہے تھے۔ انہیں انٹرنشپ دلوانے میں ان کے والد شاہ محمود قریشی کا بہت بڑا کردار تھا جو زرداری حکومت میں وزیر خارجہ ہوا کرتے تھے۔ مہربانو قریشی 2018 میں PTI کے سوشل میڈیا سیل سے وابستہ ہوئی جبکہ 2022 کے ضمنی الیکشن میں وہ پہلی بار انتخابی دنگل میں اتری جہاں انہیں سید یوسف رضا گیلانی کے صاحبزادے علی موسیٰ گیلانی نے مات دی۔ 2024 کے حالیہ جنرل الیکشن میں مہربانو قریشی ایک بار پھر سے انتخابی میدان میں اتری اور ایک بار پھر اپنے روایتی حریف سے شکست کھا گئی جبکہ 7 والے حلقے سے ان کے بھائی زین حسین قریشی MNA منتخب ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ یہاں میں آپ کو بتاتی چلوں کہ زین قریشی پورے پاکستان سے وہ اکلوتے امیدوار تھے جسے انتخابی نشان جوتا دیا گیا تھا جبکہ مہربانوں کا الیکشن سمبل روٹی پکانے والا چمٹا تھا۔ شاہ محمود قریشی کی دوسری صاحبزادی گوہر بانو قریشی ہیں جو سیاست سے دور رہتے ہوئے اپنی فیملی کو وقت دیتی ہے۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ بشریٰ بی بی کے دلچسپ حقائق جاننا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں۔ نواز شریف کی چھوٹی صاحبزادی اسما نواز کے حیران کن فیکٹس کے لیے یہاں نیچے اور مریم نواز کی کہانی آپ کو یہاں ملے گی۔ الیکشن باکس لازمی سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔